बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर लिसनर्स। आज मैं आपके साथ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की चूंटियों के बादशाह के साथ एक मुलाकात का वाक़या बयान कर रही हूँ। एक दफ़ा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने शाही तख्त पर बैठे हवा पर जा रहे थे, जो तख्त जिन्नों ने बनाया था हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के वास्ते, और इनके 1000 सरकारी मुलाज़मीन भी इनके साथ साथ अपनी कुर्सियों पर बैठे थे, और इनमें एक वज़ीर आज़म भी था जिसका नाम आसिफ जा था। वो सब के सब जिन्नों इंस इनके इर्द गिर्द तख्त शाही के इर्द गिर्द मुअद्दब खड़े थे, और हवा पर उड़ने वाले परिंदे इनके सर पर अपने परों से साया डाले हुए थे। इसमें फ़रिश्तों की तस्बीह की आवाज़ हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के कान में आई, और वो ये कहते थे, ए रब, तूने हज़रत सुलेमान को जैसा मुल्क हशम दिया ऐसा किसी जिन्नो बशर को नहीं दिया। जनाब बारी ताला ने फरमाया, ए फ़रिश्तों, मैंने सुलेमान को हफ़्त तकलीम की बादशाहत अनायत की है और इसको नबूवत से भी सरफराज किया है, लेकिन इनको गरूर व तकब्बुर बिल्कुल नहीं है, और इनको ज़रा भी तकब्बुर होता तो मैं इनको हवा पर ले जाकर ज़मीन पर डाल देता और फिर इनको नेस्त व नाबूद कर डालता। बस ये कलाम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सुना और फिर खुदा के दरबार में सजदा बजा लाए, और हवा ने इनके तख्त को ज़मीन पर ले जाकर रखा जहाँ कि चूंटियों की बस्ती थी। जब सुलेमान अलैहिस्सलाम वहाँ पहुँचे तो एक चूंटी ने कहा, ए चूंटियों, घुस जाओ अपने घरों में ताकि पीस ना डाले तुमको सुलेमान और इसका लश्कर, और फिर इनको खबर भी ना हो। बस शाह मोर, जो कि चूंटियों का बादशाह था, से ये बात सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मुस्कुरा कर कहा, ये भी रैयत पर शफ़क़त और मेहरबानी करते हैं। फिर उन्होंने शामोर को पकड़कर अपने हाथ की हथेली पर रखकर पूछा, ए शामोर, तुमने अपने लश्कर को क्यों कहा कि सुलेमान आता है? अपने अपने गारों में घुस जाओ, तुमने मुझसे क्या जुल्म देखा? इस बात को सुनकर चूंटियों ने कहा, ए नबी अल्लाह, हमने आप और आपके लश्कर से कुछ जुल्म नहीं देखा, मगर इस वास्ते के सहवन आपके लश्करों के घोड़ों की टापों के तले हम सब आ जाएं और वो टापें हमको हलाक कर डालें। ये काम हमने हिफ्ज़े मा तक़द्दम के वास्ते किया था। इस वास्ते हमने ये बात कही थी कि वो अपने अपने घरों में घुस जाएं और हलाक होने से बच जाएं। ये सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इनसे फरमाया कि क्या तुम ऐसी ही शफ़क़तें इन पर हमेशा किया करते हो? वो बोला, जी हाँ हज़रत, इनकी खुशी से मेरी खुशी है और इनकी गमी से मुझको गम होता है, और इनकी गम ख्वारी मुझ पर वाजिब है। अल्लाह ताला ने इसी वास्ते मुझको इन पर बादशाह बनाया है। अगर एक चूंटी भी किसी ज़मीन के हिस्से पर मर जाए तो मैं इसको वहाँ से उठाकर इसके मस्कन पर पहुँचाता हूँ। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा, मुझे ये बताओ कि तुम्हारे साथ हर वक्त कितनी चूंटियाँ रहती हैं? इसने कहा, हमारे साथ तकरीबन 40,000 चूंटियाँ रहती हैं। फिर इसके बाद हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इससे पूछा कि सल्तनत तेरी बेहतर है या मेरी? इस वक्त चूंटी ने कहा कि मेरी बादशाही बेहतर है तुम्हारी बादशाही से, क्योंकि तुम्हारे तख्त को हवा उठाती है और तख्त शाही उठाता है, और तुम इस पर बैठे हो। ये कितना बड़ा तकल्लुफ़ है तुम्हारी बादशाही में। इस बात को सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हंसकर इस चूंटी से कहने लगे कि तुम किस तरह जानती हो और तुम्हें ये बात किसने सिखाई है? शामोर ने कहा, ए सुलेमान अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला ने सिर्फ तुमको अक्ल अनायत नहीं फरमाई, बल्कि हम जैसे नातवां को भी अनायत फरमाई है। अगर आप इजाज़त फरमाएं तो मैं चंद मसाइल आपसे दरियाफ़्त करूं। तब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि पूछो, क्या पूछना है? तब शामोर ने कहा कि तुमने खुदावंदे कुद्दूस से सवाल किया था, ए परवरदिगार, मेरी मग़फ़रत फरमा और मुझे ऐसा मुल्क बख्श जो मुझसे पहले किसी को अता ना किया गया हो, बेशक तू ज़्यादा बख्शने वाला है। तुम्हारे इस सवाल से हसद की बू आती है, और पैगंबरों को हसद नहीं करना चाहिए क्योंकि ये इनकी शान के ख़िलाफ़ है। और ये अच्छी तरह से मालूम है कि खुदावंदे कुद्दूस सारे जहान का मालिक है। वो जिसे चाहे बादशाही दे और जिसे चाहे ना दे, और ये ना कहना चाहिए कि ए परवरदिगार, मेरे सिवा किसी को बादशाही ना दीजिए,
اور یہ کہنا پیغمبروں کی شان سے بعید ہے۔ چونٹی کی یہ بات سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کچھ خفا ہوئے۔ اسی وقت چیونٹی بولی، اے حضرت سلیمان، ٹھیک بات ہے، اس سے آپ کو بیزار نہ ہونا چاہیے، اور میں پھر آپ سے ایک بات پوچھتی ہوں، آپ اس کا جواب دیجئے۔ خدا نے جو انگشتری آپ کو دی ہے، اس کا کیا راز ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، میں یہ نہیں جانتا کہ اس کا کیا بھید ہے، تم ہی بتاؤ کہ کیا بھید ہے۔ پھر اس نے کہا، خدا نے تم کو سلطنت دی ہے، کاف سے کاف تک، وہ سب ایک نگینے کی قیمت ہے، تاکہ تجھ کو معلوم ہو کہ دنیا کچھ حقیقت نہیں رکھتی، اور ہوا کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے حکم کے تابع کیا ہے۔ اس میں کیا بھید ہے؟ کیا آپ کو اس کا بھید معلوم ہے؟ یہ بات بھی سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کہ مجھے اس کا بھی بھید معلوم نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ تم کو آگاہ کیا ہے کہ اس بات سے کہ بعد موت تمہیں دنیا ہوا جیسی معلوم ہوگی۔ بس حضرت سلیمان علیہ السلام اس بات کو سن کر بہت روئے، اور پھر فرمایا کہ تم نے سچ کہا کہ دنیا مثل ہوا کے ہے۔ پھر چونٹی نے کہا کہ کیا تم جانتے ہو کہ سلیمان کے کیا معنی ہیں؟ پھر حضرت سلیمان نے کہا، میں اس کے معنی بھی نہیں جانتا۔ وہ چونٹی بولی، اس کے معنی یہ ہیں کہ دنیا کی زندگی میں اپنا دل مت لگا، ہر ساتھ موت کے قریب ہے۔ حضرت سلیمان نے چونٹی سے کہا، تو بڑی دانا و عقل مند ہے، مجھ کو کچھ نصیحت کر اور مجھے نیکوکار بنا۔ چونٹی نے کہا، تم کو اللہ تعالیٰ نے نبوت عطا کی ہے اور جہاں کی بادشاہت بھی دی ہے کہ تم رعایا کی نگہبانی کرو اور اپنے عدل و انصاف سے رعیت کو شاد رکھو اور ظالم سے مظلوم کی داد رسی کرو۔ اور میں تو بیچاری ضعیفہ مسکین ہوں، اپنی رعایا کی ہر روز خبر لیتی ہوں اور ان کا بار اٹھاتی ہوں کہ کوئی بھی کسی پر ظلم نہ کر سکے۔ بس حضرت سلیمان علیہ السلام نے شاہ مور سے یہ بات سن کر وہاں سے جانا چاہا۔ شاہ مور نے کہا، اے حضرت سلیمان، بغیر کچھ کھائے ہوئے آپ کو یہاں سے تشریف لے جانا نامناسب ہے، اور جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہم کو روزی دی ہے اس میں سے آپ کچھ تناول فرما کر جائیے۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا، بہت اچھا۔ تب شاہ مور نے جا کر ایک ران ٹڈی کی حضرت سلیمان کے واسطے لا رکھی۔ یہ دیکھ کر حضرت سلیمان علیہ السلام ہنس کر بولے، اے شاہ مور، مجھ کو میرے لشکر سمیت ایک ران ٹڈی کی کیا ہوگی؟ اس نے کہا، حضرت، اس ایک ران کو آپ کم نہ سمجھیے اور اللہ تعالیٰ کی قدرت کو دیکھیے، اور اس میں بہت برکت ہے۔ ایک روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام وما اپنے لشکر کے ایک ران کو کھا کر آسودہ ہو گئے، اور پھر بھی اس میں سے کچھ باقی رہی۔ حضرت سلیمان یہ حال دیکھ کر بہت ہی متعجب ہوئے اور پھر سجدے میں گر کر کہا، اے پروردگار، تیری قدرت بے انتہا ہے اور تو ہی بے شک عظمت و بزرگی کے لائق ہے۔